बलूचिस्तान को पंजाब से मिलाने वाला इकलौता रास्ता बंद हुए 5 रोज गुजर गए हैं। 60 किलोमीटर तक हजारों गाड़ियों की ना खत्म होने वाली कतारें लगी हुई हैं। कोयटा रोड राखी गाज बंद होने से दोनों लोग जो हैं, मुसाफिर जो हैं, 5 रोज से फंसे हुए हैं। मजीद जान लेते हैं अली मूसा रजा से। जी अली मूसा रजा, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। मौजूद डेरा गाजी खान के कबायली इलाके राखी गाज के मकाम पर सूरत हाल ये कि बलूचिस्तान और पंजाब को मिलाने वाली मरकजी बैनुल सूबाई शाहराह कोयटा रोड राखी गाज जो है 5 दिन से मुसलसल जो बंद है, जिसकी वजह से ट्रांसपोर्टर, ड्राइवर्स, मुसाफिर, सियाह सभी जो हैं उनका कोई परेशान हाल नहीं है। यहाँ पर वो बारिशों में तूफानी बारिशें जो जा रही हैं वहाँ पर, और जो पहाड़ी तोड़े गिर रहे हैं उसके बावजूद भी वो पड़े हुए भूखे प्यासे, कोई इनकी इमदाद करने के लिए नहीं आ रहा है। और ये सरापा एहतजाज है कि आखिर इनका मसला कब हल किया जाएगा। तो ये जो लोग सरापा एहतजाज हैं 5 दिन से पड़े हुए हैं, और बलूचिस्तान से पंजाब जो तमाम तर तिजारती सरगर्मियाँ हैं वो भी मुअत्तल है, और खासकर जो बलूचिस्तान से पंजाब को जो फ्रूट सब्जियों की सप्लाई थी वो भी मुअत्तल है। मेरे साथ ड्राइवर मौजूद हैं। भाईजान, क्या परेशानी है? मोहतरम भाई अस्सलाम वालेकुम। मेरा ये ख्वाहिश है कि मैं हुकूमत से ये ख्वाहिश कर रहा हूँ कि आज मेरे 6वें दिन है जो हम राखी गाज पे खड़े हूँ। कोई किसी ने ये नहीं पूछा हुआ है कि भाई क्या है, क्या हालात है, क्या पोजीशन है। सब ड्राइवर भाइयों न हजरात जो है ना वो जलील है, ख्वार है, दर पदर है, न खाना है, न सहूलत है, न इस लोगों का कोई गम ख्वार है। हम लोग हुकूमत से ये ख्वाहिश है कि ये भाई कोई ना कोई मसला हम लोगों का हल करे। देखो बलूचिस्तान और पंजाब का नेशनल हाईवे रोड है, ये सब बंद है। हमारे जमींदार लोग का फसला तबाह हो गया था। क्यों तबाह हो रहा है? ये तो सब ये इस लोगों की वजह से कि आप लोगों की वजह से कि आप लोगों रास्ता पूछने नहीं आया, बेयारो मददगार पड़े हुए हैं रोड पर। क्या परेशानी है? परेशानी है सारा ठेकेदारों की वजह से, रोडें नहीं बनता है, इसी वजह से पानी बंद होता है हर जगह। जब भी देखो ड्राइवर हजरात के ऊपर गजब आता है। जी बिल्कुल, गाड़ियां जो है वो तबाह हो जाती हैं पहाड़ी से। क्या परेशानी है भाई? 4 दिन 18 तारीख से हम यहाँ खड़े हैं, कुछ भी नहीं है, न खाना है, न पीना है, न पानी है, सार ख्वार उजार है, न इधर होटल है, कुछ भी नहीं है। गवर्नमेंट हमारा कोई काम नहीं करवा रहा है। जी बिल्कुल, ये सभी लोग जो है इनका कोई पुरसान हाल। अली मूसा गिलानी, शुक्रिया आपका, आप हमें अपडेट कर रहे थे। इसी पे अवाम का क्या कहना है, आइए आपको सुनाते हैं। इनसे इधर खड़े हैं, कोई चीज़ नहीं है, ना खाने के लिए ना पीने के लिए, होटल भी बंद है, ना आगे जाने का रास्ता है ना पीछे जाने का रास्ता है। कोई हुकूमत नहीं आ रही, इधर हम खड़े हैं, कोई हमारे पूछने वाला नहीं है। ना हम घर जा सकते हैं ना हम आगे जा सकते हैं, इधर ही खड़े हैं। कोई शय नहीं है, ना खान ली, ना पीन ली, ना नहान ली। ठीक है, कोई पीछे आगे भी नहीं जान का रास्ता है, ना पीछे जान ली रास्ता। तौंसा शरीफ में सैलाबी सूरत हाल खतरनाक, झोंक मोहाने वाली में सैलाबी रैलों ने तबाही मचा दी। मजीद जान लेते हैं अजमत बुजदार से। जी अजमत। मैं तौंसा शरीफ के इलाके झोंक मोहानी वाले में मौजूद हूँ, जहाँ पे हिफाजती बंद टूट गया, जिसके बाद इस बस्ती में तबाही आई। इस वक्त मेरे पीछे आप देख सकते हैं यहाँ भी पानी ही पानी है। यहाँ के मकीन हमारे साथ मौजूद हैं, किस किस्म की जहाँ पे तबाही हुई और क्यों हुई इस हवाले से उनसे बात करेंगे। चाचा किमें पानी आया था? पानी ऐसे ही साढ़े कमाल नए है ना कोट वाली उनके पुल दे पासों राह बंद है। पानी सारा साडो गुजारी करने पर अगो बंद की सारी तबाही की। मोहाने वाला, मंगले वाली, कांज वाली, भुट्टे वाली, लाल वाली, भला सौरे, ये सारे बस्ते पानी पे गए, बस्तियाँ बर्बाद थी गए, घर ढह गए। हालात ये सारो कोई बंदा जहर नहीं था जो थारी कोई किस्म की इमदाद करूँ। गरीब लोग हैं, मजदूर हैं, सारे फसल बर्बाद थी गए। हालात ये सारो कोई बंदा, कोई नुमाइंदा नहीं आया सारो जो इमदाद करो। सारी कोई आए करो, कोई नहीं आया सर। बंद टूट गए, पानी झोंके पे गए, कोई बंदे सारे को नहीं पूछा थोड़ा क्या हाल है। कोई ऐसे चो DSP कोई नहीं था मौजूद था। इतना कोई नहीं आया सर। वो कितने घर ढह गए? इतना आधी बस्ती गिर गई है, आधी बस्ती ढह गई है। उतना उता गए हैं शाम उता जरे कमाला ताल है सर। उता गो बंद बने खड़े वकड़े डीती खड़े बंदे को वड्डे इन तो उन तो अजमत बुजदार, शुक्रिया आपका, आप हमें अपडेट कर रहे थे। रहीम यार खान का रुख करते हैं। रहीम यार खान और गुर्दनवाह में मुसलसल बारिशों ने किया परेशान। कपास की फसल पर फूल और डॉडी का नुकसान शुरू हो गया है। मजीद जान लेते हैं आमिर भट्टी से। जी आमिर। में मुसलसल बारिशों का एक सिलसिला जारी है जो कपास की फसल के लिए नुकसानदा भी साबित हो सकता है। डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर इकरार हुसैन हमारे मौजूद, उनसे जानते हैं। सर, मुसलसल एक बारिशों का सिलसिला जारी है, कपास हमारी अहम फसल है, तो इससे क्या जो है वो नुकसानात सामने आए हैं और उन नुकसानात को हम किस तरह से कंट्रोल कर सकते हैं? रहीम यार खां में
4,60,000 एकड़ पर कपास काश्त है। हमारी टीमें जो हैं वो मुसलसल ज़मींदारों की रहनुमाई कर रही हैं। हमने बारिश के दिनों में मस्जिदों में जाकर ऐलान भी किए और फर्दन भी ज़मींदारों से मिले हैं। ज़मींदार भाइयों से इल्तमास है कि वो एक तो 24 घंटे से ज़्यादा जो है वो पानी न खड़ा होने दें। वो कमाद का अगर कोई गहरा खेत है या चावल का खेत है तो उसमें छोड़ दें। अगर कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है तो वो गड्ढे खोद के 10 बाई 10 के गड्ढे खोद के उसमें पानी जो है वो कर सकते हैं। इसके अलावा चूंकि मुसलसल बारिशें होती रही हैं तो फूल और डोडी जो है तो नुकसान हो रहा है। आमिर भट्टी शुक्रिया आपका, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का जनूबी पंजाब के सैलाबज़दा इलाकों का दौरा। सिराजुल हक ने नाड़ी तौनसर वाहवा में सैलाबी सूरत हाल का जायजा लिया। सैलाबी सूरत हाल पर मीडिया से गुफ्तगू में क्या कहा, आइए आपको सुनाते हैं। इस वक्त जनूबी पंजाब में और बलूचिस्तान में, सिंध में बारिशों की वजह से और सैलाबों की वजह से, आवारा पानी के रेलों की वजह से बस्तियों को शदीद नुकसान पहुंचा है। आबाद घर तबाह हो गए हैं, मसाजिद शहीद हो गए हैं, कब्रिस्तान पानी में दब गए हैं और यहाँ मुर्दों को दफनाने के लिए जब ज़मीन को खोदा जाता है तो उसमें भी पानी होता है। इस तरह प्राइमरी स्कूल ख़त्म हो गए हैं, इमारत मुतासर हो गए हैं, छोटे बड़े। रहीम यार खान में मुमकिन सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। मजीद जान लेते हैं आसिम सदीक से। जी आसिम। रहीम यार खान में मुमकिन सैलाब के पेश नज़र ज़िले इंतजामिया की तरफ से इंतजाम किए जा रहे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर सरमद अली भागत हमारे साथ मौजूद है। सरमद साहब, दरियाई सिंध के इलाके का दौरा आपने किया है तो क्या वहाँ पर इंतजाम किए जा रहे हैं? जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ये जो मुमकिन सैलाब की सूरत हाल है इसके लिए हमने जितने इक़दाम हैं वो प्रॉपरली हमने कर लिए हैं। हमारे यहाँ पे तहसील रहीम यार खान में 7 रिलीफ कैंप हैं। उसमें हमने एक बेस कैंप बनाया हुआ है दौलतपुर में, एक सेकेंडरी स्कूल है वहाँ पे। तो जितने भी कंसर्न डिपार्टमेंट हैं, लाइव स्टॉक है, हेल्थ है, हमारे रेवेन्यू फील्ड स्टाफ है और उसके अलावा जो हमारे नंबरदार हैं, बाकी जितने भी कंसर्न महकमे हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं। वहाँ पे हमने मुमकिन सैलाब की सूरत हाल निपटने के लिए सारी चीज़ें, सारे रिसोर्सेज और जितनी भी हमारी जो ओवरऑल सिचुएशन इसको कंट्रोल करने के लिए जो इक़दाम हैं वो हमारी तरफ से कंप्लीट हैं। हमारी कैपेसिटी जो है वो जो हमें इरिगेशन डिपार्टमेंट से कन्वे हुआ है, जो रेस्क्यू की तरफ से हमें बताया गया है कि कोई 6 लाख और 50,000 क्यूसेक के करीब पानी गुजरा है, तो कैपेसिटी उससे भी ज्यादा है। आसिम सदीक शुक्रिया आपका, आप हमें अपडेट कर रहे थे। इंसानियत के जज्बे से सरशार तलबा सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए सरगर्म हो गए। सराइकी स्टूडेंट काउंसिल BZU मुल्तान के ज़ेर एहतमाम फंड रेजिंग का कैंप लगा दिया गया। मज़ीद जान लेते हैं शकील सुल्तान से। जी शकील। इंसानियत के जज्बे से सरशार सराइकी स्टूडेंट काउंसिल BZU मुल्तान के स्टूडेंट भी मुतहर्रिक नजर आए। सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं और उसके हवाले से मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ तबकात की जानब से इमदादी कार्रवाइयाँ भी जारी हैं। इस हवाले से स्टूडेंट्स ने मॉडल टाउन चौक मुल्तान में फंड रेजिंग कैंप लगाए हुए, जहाँ पे लोगों से इमदादी कार्रवाई के हवाले से सामान इकट्ठा कर रहे हैं और सैलाब मुतासरीन तक पहुँचा रहे हैं। हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं जो कैंप को रन करें, उनसे बात करते हैं। सर, ये कैंप कब से लगाया गया है और क्या जज्बे सोच के आपने कैंप लगाया और लोगों का क्या ताउन है इस हवाले से? देखिए, लोग क्योंकि आज हमारा कल शाम को हमने लगाया था, अभी लोगों का बहुत अच्छा रिस्पांस है। वो रुक के पूछ रहे हैं और अपना डेफिनेटली जब वो इस पैसे से गुजरते हैं अब वो जहन बना के जाते हैं। अब 2-4 लोग और इस तरह वो दोबारा जब राउंड अबाउट पे आते हैं, पर्टिकुलरली इमदाद देने के लिए आते हैं, रुकते हैं। डेफिनेटली हमारी जो पूरी कौम है वो एक इंसानियत का जज्बा रखती है। हमारा आज का जो ये कैंप है वो 2010 की याद दिलवाना चाहता है कि जिस तरह हमारी पूरी कौम 2010 की फ्लड की सिचुएशन में इकट्ठी हो गई थी। सच्ची बात यह है कि ये जो इस वक्त एक पर्टिकुलर जोन में जो तबाहकारी है ना सैलाब की, वो 2010 से कम नहीं है। ये कुछ हमारे मुल्क की सिचुएशन कुल पॉलिटिकली कुछ इस वजह से वो ज़रा मीडिया की एक्सेस बहुत कम है। अदरवाइज जो आप हमारे स्टूडेंट क्योंकि ऐसे एरिया से हैं जो हमें शकील सुल्तान शुक्रिया आपका, आप हमें अपडेट कर रहे थे। सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए इक़दाम जारी हैं। मज़ीद जान लेते हैं जावेद इकबाल से। जी जावेद।
اس وقت پچاد اور تحصیل جامپور میں اور پورے ڈسٹرکٹ میں سیلاب رود کوہی کا سیلاب جو ہے وہ جاری ہے. اس حوالے سے OGDCL کمپنی کی جانب سے ایک اچھا اقدام کیا گیا اور THQ ہسپتال جامپور میں جو ہے ہیپاٹائٹس C کے لیے ایک کیمپ لے گیا, جس کا آج جناب منسٹر فنانس جناب سردار محسن خان لغاری نے وزٹ کیا. ان کے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر جامپور آبگین خان بھی موجود تھی اور دیگر عملہ بھی تھا, سیاسی عمائدین بھی ان کے ساتھ شامل تھے. مزید ہم بات کر رہے ہیں. سر پوچھنا یہ چاہوں گا کہ جامپور کا ایریا یقیناً فلڈ میں اس وقت بڑی بری طرح متاثر بھی ہوا ہے. اس حوالے سے OGDC کی جانب سے جو یہ اقدام اٹھایا گیا, آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, یہ جو ہے ہیپاٹائٹس والا جو معاملہ ہے یہ تو ہمارے علاقوں کے اندر ایک بڑا سیریس ایشو ہے. یرکان جس کو کہا جاتا ہے, ہمارے یہاں یرکان کی بڑی ایک پھیلی ہوئی ہے یہ بیماری, کیونکہ ہمارے یہاں پانی کے ذرا جو مسائل ہوتے ہیں پینے کے, ان کی وجہ سے ہی ہوتا ہے. جاوید اقبال شکریہ, آپ کا میں اپڈیٹ کر رہے تھے. پنجاب میں احساس راشن پروگرام کے لیے باقاعدہ قانون سازی کا فیصلہ. PTI کے احساس راشن پروگرام کو قانونی حیثیت دینے کے لیے ڈرافٹ تیار کر لیا گیا. وہاڑی میں پاکستان کسان اتحاد کا بجلی کے بلوں میں ٹیکسز کے خلاف احتجاج. جان لیتے ہیں حافظ سالم محمد سے. بلوں میں ظالمانہ ٹیکس اور اس کے ساتھ ساتھ کسانوں کو ملنے والی جو ضروریات ہیں, کھادیں ہیں, بیج ہیں, وہ اس وقت ناپید ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے کسان اب سڑکوں پر نکلنے کے لیے مجبور ہے. اس وقت پاکستان کسان اتحاد کے مرکزی جنرل سیکرٹری افتخار چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں. انہوں نے آج وابڈا کمپلیکس کے سامنے دھرنا دیا ہوا, ہم ان سے جانتے ہیں. چودھری صاحب, اس وقت آپ کے کیا مطالبات ہیں؟ پچھلے کئی مہینوں تو کھاد دی دستیابی دے حوالے نال اور اس تو بعد جڑا FPA اور QTR ٹیکس بلاں دے وچ لا کے آ رہا ہے, وہ لاکھاں روپے دا ٹیکس کساناں نوں مفت لاتا گیا ہے. اور کھاد جڑی یوریا 2200 روپے یا 2100 روپے اوندا ریٹ ہے, وہ اس ٹائم سانوں 26 تو 2700 روپے مل رہی ہے. اسی اون دے خلاف کسان اتحاد اج حافظ سالم محمد شکریہ, آپ کا میں اپڈیٹ کر رہے تھے. لیاقت پور میں گرین لائن ٹرین 6 گھنٹے گزرنے کے بعد بھی روانہ نہ ہو سکی. مزید جان لیتے ہیں حسن محمود سے. جی حسن. میں لیاقت پور اسٹیشن پہ موجود ہوں. لیاقت پور اسٹیشن پہ صبح سویرے 5 بجے سے یہاں سے گرین لائن کا گزر ہوتا ہے, جسے اسٹیشن پہ روک لیا گیا تھا کیوں نہ کہ سندھ میں ٹریک بند ہونے کی وجہ سے. ابھی تک جو ہے یہاں پہ ٹرین موجود ہے, جس کی وجہ سے جو یہاں پہ مسافر ہیں وہ شدید پریشان ہیں. ایک تو یہاں پہ مقامی جو انتظامیہ ہے وہ نہیں پہنچی. انجمن تاجران اور اشیانہ جو میرج ہے اس کی طرف سے یہاں پہ فلائی جو ادارے ہیں ان کی طرف سے بڑھ چڑھ کر جو مسافر ہیں ان کا خیال رکھا جا رہا ہے. یہاں پہ جو مسافر ہیں انہی سے جانتے ہیں کہ یہ بتائیے گا, صبح 5 بجے سے یہاں سے ٹرین نے گزرنا تھا, کراچی کا 1 بجے کا ٹائم تھا اس کا پہنچنے کا. آپ کو یہاں پہ شدید پریشانی کا سامنا ہے. انتظامیہ آئی ہے کہ یہاں پہ؟ السلام علیکم. سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انتظامیہ جو کوئی بندہ نہیں یہاں پہ آیا, کوئی بتا نہیں رہا کہ یہ کب یہ ٹرین جو چلے گی, کب یہ ٹریک بحال ہوگا. اس کے متعلق کوئی بندہ بتانے کو, نہ کسی اسٹیشن ماسٹر کو پتا ہے, نہ کسی اور بندے کو پتا ہے, کوئی بندہ نہیں آنا. یہاں کے مقامی لوگ ہیں جو انجمن تاجران ہیں جو اور کیا کہتے ہیں آشیانہ. حسن محمود شکریہ, آپ کا میں اپڈیٹ کر رہے تھے. احمد پور شرکیہ میں 7 گھنٹے تاخیر کے بعد کراچی ایکسپریس روانہ ہو گئی. مزید جان لیتے ہیں عمران اکبر سے. جی عمران. یہاں ڈیرہ نواب اسٹاپ پر رکی ہوئی تھی, تقریباً صبح بتایا گیا ہے, تقریباً 4 سے 5 بجے کراچی ایکسپریس کو پریشانی کا سامنا ہوا ہے. ٹریک آگے سے خراب تھا جس کے باعث مشکلات بڑھ گئی. اس حوالے سے جو ہے مقامی لوگوں نے اپنی طرف سے جو ہے وہ مسافروں کی جو ہے مدد کی ہے, پانی پلایا ہے, کھانا دیا ہے, بچوں کے لیے دودھ کا بھی ارینج کیا گیا ہے. اس میں مقامی لوگ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. کیا کہنا چاہیں گے بھائی؟ جی ہاں, یہ کوئی 5-6 گھنٹے سے یہ صبح 5 بجے سے یہاں ٹرین کھڑی ہوئی تھی کراچی ایکسپریس. تو اس میں اپنی مدد آپ کے تحت لوگوں نے, احمد پور شرکیہ کے لوگوں نے اپنے بھائیوں کا احساس کیا ہے, ٹرین والوں کا. اور یہاں پہ پانی, دودھ, بچوں کے لیے دودھ اور کھانا, بریانی اور یہ سارا جوس وغیرہ جو ہے نا سب نے تقسیم کیے ہیں. الحمدللہ آپ پوری ٹرین میں کوئی ایسا مسافر نہیں ہے جو یہ بچ گیا ہو کہ وہ. آپ کہاں سے ہیں جی؟ میں ساہیوال سے آیا ہوں جی, عرصہ 20 سال سے میں سفر کرتا ہوں. عمران اکبر شکریہ, آپ کا میں اپڈیٹ کر رہے تھے. ملتان این 157 میں سیاسی گہما گہمی عروج پر ہے. مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندے زہیب بخاری سے. ہاں جی بالکل, 11 سپتمبر کو ملتان میں ضمنی انتخابات ہونے جا رہے ہیں NA 157 میں, اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ متحرک دکھائی دے رہی ہے. سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی اور اپوزیشن لیڈر سینٹ ہمارے موجود ہیں. سر کیا کہنا چاہیں گے؟ ایک طرف ماہر بانو قریشی ہیں, دوسری طرف علی موسیٰ گیلانی, اور پیپلز پارٹی میں جوگ در جوگ لوگ شریک ہو رہے ہیں. کتنی پر امید ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی جیت کے والے؟ دیکھیں, پہلی تو بات یہ ہے کہ علی موسیٰ گیلانی کو PDM کی تمام جماعتیں سپورٹ کر رہی ہیں, اور خصوصاً مسلم لیگ نواز
اور ان کی تمام لیڈرشپ، اور وہ متفقہ امیدوار ہیں پیپلز پارٹی کے، اور ان کو حمایت پوری پی ڈی ایم کی ان کے ساتھ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ان کو یہ فائدہ ہے کہ وہ خود یہاں پریزنٹ ہیں اور یہاں الیکشن لڑتے رہے ہیں، اور جو مقابلے میں ہیں وہ یہاں سے نہیں ہیں، تو وہ اب کراچی سے آئی ہیں تو ان کو ٹائم لگے گا وہاں کام کرنے میں۔ اور جو ہمارا موقف ہے کہ جب الیکشن آپ نے استعفے دینے ہیں، لڑنا ہی نہیں ہے، اسمبلی میں بھی نہیں جانا، حلف بھی نہیں اٹھانا، تو پھر یہ فیوٹائل ایکسرسائز کیوں کر رہے ہیں؟ اب یہ لوگ سوال کرتے ہیں عمران خان صاحب سے بھی، آپ کہتے ہیں میں 9 سیٹوں پہ انتخاب لڑوں گا، تو پھر جیت کی صورت میں سید زہیب بخاری شکریہ، آپ کا میں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ چشتیاں پی پی 241 میں سیاسی سرگرمی عروج پر ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار ایمان اللہ باجوہ لیگی رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، آئیے آپ کو وہیں لیے چلتے ہیں۔ الرحمن الرحیم، تمام پریس کے دوستوں کو السلام علیکم۔ میں بطور جنرل سیکرٹری ڈویژن بھاولپور پاکستان مسلم لیگ نون یہاں حاضر ہوا ہوں اس سلسلے میں کہ آج ہم اپنی پارٹی کا ٹکٹ جو ہے امان اللہ صاحب کو جو ہے چودھری امان اللہ باجوہ کو میاں نواز شریف کے فیصلے کے مطابق دیا گیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی مسلم لیگ نون پوری جماعت ہمارے بھاول نگر کے تمام ساتھی دوست ایم این ایز ایم پی ایز اور جو ٹکٹ ہولڈر ہیں وہ سارے انشاءاللہ تعالی ہم مل کے امان اللہ کی کمپین کریں گے، اور ہمارے لیے جو ہے نواز شریف کی ٹکٹ جو ہے وہ اہم چیز ہے بطور مسلم لیگی، اور انشاءاللہ تعالی میرے بزرگ بھی ہیں، ہمارے مسلم لیگ کے سینئر رہنما بھی ہیں، چودھری صاحب اکرم صاحب حاج صاحب، جو ہے ان کی رہنمائی میں اور ان کی سرپرستی میں انشاءاللہ تعالی پوری طرح کمپین چلے گی۔ ایم این اے صاحب بھی ہیں۔ ڈی پی او مظفر گڑھ احمد نواز شاہ کی صحافیوں کے وفد سے تعریفی میٹنگ، صدر پریس کلب اے بی مجاہد اور دیگر صحافیوں نے شرکت کی۔ مزید جان لیتے ہیں عامر ڈوگر سے۔ جی عامر۔ ڈی پی او آفس مظفر گڑھ میں تو موجود ہیں۔ ڈی پی او مظفر گڑھ احمد نواز شاہ نے مظفر گڑھ کے صحافیوں کے ساتھ ایک تعارفی میٹنگ کی ہے، جس میں الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے نمائندے بھی شامل تھے، اور صحافیوں کی جانب سے مختلف مسائل کی نشاندہی بھی کی گئی ہے۔ ڈی پی او صاحب اس وقت ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا، کیا کیا باتیں ہوئی ہیں میڈیا نمائندگان کے ساتھ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تو یہ سمجھا تھا کہ مطلب کہ کوئی ایسی بات نہیں ہوگی، لیکن جو میڈیا نے جو چیزیں نشاندہی کی ہیں مظفر گڑھ کے حوالے سے، وہ میں بڑا حیران ہوا اس چیز پہ، اور مجھے خوشی بھی ہوئی ہے کہ یہ نہیں کہ انہوں نے صرف خبریں دینی ہوتی ہیں آپ نے، انہوں نے کچھ ایسے مسائل کا بتایا ہے، پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ جس کو ہم حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس میں ایک ٹریفک کے مسائل کا بہت زیادہ عمل دخل ہے کہ اس پہ انہوں نے بتایا کہ فلاں پوائنٹس ہے فلاں پوائنٹس ہے، اس کے لیے یہ چیز ہے، اور اس کے علاوہ یہ ایک تعارفی میٹنگ۔ عامر ڈوگر شکریہ، آپ کا ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ریجنل پولیس آفیسر ملتان کے اپنے دفتر کے برانچ انچارجز سے میٹنگ، پرائیویٹ سیکرٹری محمد یوسف بھٹی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر عبدالرحیم لانگ شریک، ملتان میں ڈی ایس پی لیگل افتخار احمد سمیت تمام انچارجز کی شرکت۔ ملتان چیمبر آف کامرس میں آذربائیجان کے ایمبیسڈر حضر فرحات کا دورہ، صدر چیمبر خاصہ محمد حسین نے حضر فرحات کا استقبال کیا۔ اس وقت پاکستان حضر فرحات ملتان چیمبر آف کامرس میں گفتگو کر رہے ہیں، آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں۔ We just, before having entering this room, we just exchanged some views about our two countries, and for nobody it is secret that Azerbaijan and Pakistan has historical relations. I mean, just you can imagine. I will just bring some small, simple samples for that case, for that explanation. For example, I think Azerbaijan is the only country where Multan has its own historical branch in form of Multan Caravansaray. Yes, Caravansaray. I mean, it built 500-600 years ago in the Ichari Shahar, which means Inna city. I mean, which is similar to your walled city of Lahore. I mean, you have walled city Multan also. I see. I mean, when I just visited regarding your
opinions. When I just visited these days, yesterday and today, Multan, I saw Multan itself is one huge museum, open huge museum. Everywhere you are going, you feel, history.